बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वेलकम टू ई टेस्ट अकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ कांस्टेबल PHP का 23 जून 2024 को मुनक्किद होने वाले पेपर का पार्ट नंबर 4 डिस्कस करेंगे। इस वीडियो से पहले इस पेपर के ऑलरेडी 3 पार्ट्स हम डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उस लिंक से आप इसके साबका पार्ट्स देख सकते हैं। और उसके अलावा जितने भी कांस्टेबल PHP के पेपर्स हो चुके हैं वो तमाम के तमाम आपको डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक से मिलेंगे। चलते हैं क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, इससे पहले के 65 MCQ साबका पार्ट्स में मौजूद हैं। व्यूअर्स, यहाँ पर नोट कर लें, पेपर में जो क्वेश्चन आया था वो सिर्फ इतना था। PHP के पेपर में जो क्वेश्चन रिपीट हुआ है, और ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो शॉर्ट डिटेल में हमने लिखे हुए हैं, ये बार बार पेपर्स में और बार बार इंटरव्यूज़ में रिपीट होते हैं। बहुत से पेपर्स में ये क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। यहाँ पर जिस तरह मेन क्वेश्चन में सूबा बलूचिस्तान के दरिया पूछ लिए हैं, किसी पेपर में पाकिस्तान के कुल दरिया पूछ लिए जाते हैं, किसी में सूबा बलूचिस्तान के, किसी में सूबा सिंध के, किसी पेपर में सूबा पंजाब के, और किसी पेपर में खैबर पख्तूनख्वा के दरिया पूछ लिए जाते हैं। ये मोस्ट रिपीटेड पॉइंट्स हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। इसी तरह डिटेल से हम बाकी के सवालात को भी डिस्कस करेंगे, इसलिए कोशिश करें कि मुकम्मल वीडियो को देखा करें, क्योंकि हमारे वीडियोस के एक एक सेकंड में आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है जो आपको किसी भी दूसरे प्लेटफॉर्म पर नहीं मिलेगी। सूबा बलूचिस्तान में कुल कितने दरिया हैं? सूबा बलूचिस्तान में कुल दरिया 7 हैं। पाकिस्तान में कुल दरियाओं की तादाद 24 है, जिनमें से 7 बलूचिस्तान में हैं, 4 सूबा सिंध में हैं, 5 दरिया सूबा पंजाब में हैं, और खैबर पख्तूनख्वा में कुल 8 दरिया हैं। क्वेश्चन नंबर 67, पंजाब में मौजूद कुल थानों की तादाद कितनी है? व्यूअर्स, आपका क्वेश्चन की तरह ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट रिपीटेड है। अगर आपने कांस्टेबल पंजाब पुलिस का 8 मार्च 2025 वाला पेपर दिया था, तो उस पेपर में भी ये सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। व्यूअर्स, नोट कर लें, पंजाब के थाने भी आपको पता हो, सिंध के भी, KP के, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, तमाम सूबों के फेडरल के थानों की तादाद आपको पता होनी चाहिए। नोट कर लें, पंजाब में कुल थानों की तादाद 737 है, सिंध में कुल थानों की तादाद 1046 है, KPK में कुल थानों की तादाद 511 है, बलूचिस्तान में कुल थानों की तादाद 383 है, गिलगित बल्तिस्तान में कुल थानों की तादाद 104 है, इस्लामाबाद में कुल थानों की तादाद 25 है। क्वेश्चन नंबर 68, अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे? अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक़ बनी तमीम ख़ानदान से था। व्यूअर्स, अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुतल्लिक़ा कई पेपर्स में क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। किसी में इनका असल नाम पूछा जाता है, किसी पेपर में इनकी खिलाफत का दौरानिया पूछा जाता है। अगर आपने साहब का पंजाब पुलिस के पेपर्स दिए होंगे कांस्टेबल के, तो उसमें ये भी पूछा गया था कि बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को किस सहाबी ने ख़रीद कर आज़ाद किया। ये शख्सियत भी अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। यहाँ पर लिखना कंपोज़र भूल गया है, इंशाल्लाह शॉर्ट डिटेल में नोट्स में हम ये क्वेश्चन भी, ये पॉइंट भी ऐड कर देंगे। व्यूअर्स, अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का असल नाम अब्दुल्ला था। खुलफा राशिदीन की तादाद 4 है, जिनमें अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के पहले खलीफा थे। अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत 8 जून 632 ईस्वी से 23 अगस्त 634 ईस्वी तक था। क्वेश्चन नंबर 69, नमाज खसूफ से क्या मुराद है? व्यूअर्स, नमाज खसूफ से मुराद वो नमाज है जो चांद ग्रहण के वक़्त पढ़ी जाती है। व्यूअर्स, ये क्वेश्चन कई पेपर्स में रिपीट हुआ है। किसी पेपर में नमाज खसूफ, किसी पेपर में नमाज कसूफ, और किसी पेपर में नमाज इस्तिस्का का पूछा गया है। नोट कर लें, नमाज खसूफ चांद ग्रहण के वक़्त पढ़ी जाती है, नमाज कसूफ सूरज ग्रहण के वक़्त पढ़ी जाती है, और नमाज इस्तिस्का बारिश के लिए पढ़ी जाती है। क्वेश्चन नंबर 70, पाकिस्तान में छठी मरदमशुमारी किस साल हुई? व्यूअर्स, पाकिस्तान में छठी मरदमशुमारी 2017 में हुई। कई पेपर्स में पहली, किसी में दूसरी, किसी में तीसरी, चौथी, पाँचवीं, किसी में छठी, इवन के किसी में 7वीं मरदमशुमारी का भी पूछा गया है। व्यूअर्स, पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक पाकिस्तान में 7 मरदमशुमारी हो चुकी हैं।
इनमें पहली मरदम शुमारी 1951 में, दूसरी 1961 में, तीसरी 1972 में, चौथी 1981 में, पाँचवीं 1998 में, छठी 2017 में और सातवीं डिजिटल मरदमशुमारी जो है ये 2023 में हुई। वीवर्स यहाँ पर नोट कीजिएगा, जो सातवीं मरदमशुमारी है जो 2023 में की गई है, इस मरदमशुमारी को डिजिटल मरदमशुमारी भी कहा जाता है। वीवर्स, मज़ीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आपको हमारे पेपर्स को डिस्कस करने का तरीकाकार पसंद आया है तो कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को आगे दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो सके। अगर आप चाहते हैं कि फ्यूचर में आपको ई टेस्ट यूट्यूब चैनल की वीडियोस मिलती रहें तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जितने भी लेटेस्ट पेपर्स हम अपलोड करें तमाम का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ साथ नोट कर लें, ई टेस्ट अकेडमी ने कांस्टेबल PHP की गाइड अपडेट कर दी है। जितने भी क्वेश्चन हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, जितनी भी डिटेल, जितनी भी इंफॉर्मेशन आपके साथ डिस्कस की गई है, ये तमाम की तमाम भी कांस्टेबल PHP के नोट्स में, गाइड्स में, गेस्ट पेपर्स में शामिल कर दी गई है। कांस्टेबल PHP की जो इस वक्त लेटेस्ट गाइड हमारे पास है वो 3rd एडिशन है। वीवर्स, अगर आप ई टेस्ट अकेडमी से गाइड मंगवाना चाहते हैं तो ई टेस्ट अकेडमी के ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर पर रब्ता करें और घर बैठे ये गाइड, ये नोट्स बजरिया डाक हासिल करें। नोट फरमा लें, ई टेस्ट अकेडमी सिर्फ और सिर्फ बजरिया डाक नोट्स, गाइड्स, गेस्ट पेपर्स प्रोवाइड करती है। व्हाट्सएप पर PDF में किसी किस्म का डाटा हम प्रोवाइड नहीं करते। क्वेश्चन नंबर 61, उस आखिरी गज़वा का नाम बताएं जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत फरमाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा तबूक में आखिरी बार शिरकत फरमाई। गज़वा तबूक सन 9 हिजरी को रजब और शाबान के महीने में लड़ा गया। क्वेश्चन नंबर 72, मदीना मुनव्वरा में पहली दरसगाह किस जगह कायम की गई। मदीना मुनव्वरा में पहली दरसगाह मस्जिद नबवी में कायम की गई। क्वेश्चन नंबर 73, इनमें से किन को ज़कात दी जा सकती है। वीवर्स, ये क्वेश्चन भी कांस्टेबल पंजाब पुलिस के साबका पेपर्स में रिपीट हुआ है। वीवर्स, नोट कर लें, जो ज़कात और रोज़ा ये कब फ़र्ज़ हुए, ये कई पेपर्स में पूछा गया है। ज़कात और रोज़ा 2 हिजरी में फ़र्ज़ हुए। वीवर, जो मुसारफ़ ज़कात हैं, मुसारफ़ ज़कात से मुराद वो लोग जिन्हें ज़कात दी जा सकती है, उनकी तादाद 8 है। कुरान मजीद में सूरह तौबा की आयत नंबर 60 में ज़कात के मसारिफ़ अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिए हैं। मसारफ़ ज़कात की तादाद 8 है, जिनमें फ़कीर, मस्कीन, आमलीन ज़कात, आमलीन ज़कात से मुराद ऐसे लोग हैं जो ज़कात को इकट्ठा करते हैं। मुअल्लफ़तुल क़ुलूब, यानी कि ऐसे लोग जो मुसलमान तो नहीं हैं लेकिन उम्मीद है कि ये मुसलमान हो जाएंगे या इन्हें अगर इस तरह से फाइनेंशियल सपोर्ट किया जाए तो ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ किसी किस्म की कार्रवाई नहीं करेंगे। फिर रिकाब से मुराद जो है किसी गुलाम को, किसी मुसलमान गुलाम को आप आज़ाद कराएं। गारमीन और फ़ी सबिलिल्लाह से मुराद ऐसे लोग हैं जो अल्लाह की रस्ते में, अल्लाह की राह में जहाद करते हैं। क्वेश्चन नंबर 74, कुरान मजीद की कितनी सूरतें पैगंबरों के नाम से हैं। कुरान मजीद में 6 सूरा ऐसी हैं जो पैगंबरों के नाम से हैं, जिनमें सूरा इब्राहीम, सूरा यूनस, सूरा यूसुफ, सूरा मोहम्मद, सूरा हूद और सूरा नूह शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर 75, किस पैगंबर को मछली ने निगल लिया। यूनस अलैहिस्सलाम को मछली ने निगल लिया। वीवर्स, कई पेपर्स में ये क्वेश्चन कुछ इस तरह से रिपीट हुआ है कि यूनस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में कितने दिन तक रहे, और कई पेपर्स में उस आयत का पूछा गया है जो अल्लाह ताला ने यूनस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में सिखाई, जो पढ़ने के बाद अल्लाह ताला ने यूनस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से बाहर निकाला। वीवर्स, यूनस अलैहिस्सलाम तकरीबन 40 दिन तक मछली के पेट में रहे। वीवर्स, यूनस अलैहिस्सलाम का जो 40 दिन का टेन्योर है मछली के पेट में रहने का, ये हमें तो कंफर्म नहीं है। मैंने काफ़ी ट्राई की है कुरान से इसको सर्च किया जाए, लेकिन शायद मैं इसको ढूंढ नहीं सका। कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा अगर कोई रेफरेंस आपके पास हो। लेकिन जो साबका पेपर्स हैं उनकी जो आंसर कीज़ टेस्टिंग सर्विसेज ने अनाउंस की हैं, जारी की हैं, उनमें 40 दिन जो है वो करेक्ट आंसर है, इसीलिए हमने यहाँ पर 40 लिख दिया है। मज़ीद हमारी रहनुमाई के लिए काइंडली प्लीज़ हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि यूनुस अलैहिस्सलाम कितने दिन तक मछली के पेट में रहे। साथ साथ जो भी आप जवाब दें, 40 दिन, 35 दिन, जो भी इसका करेक्ट आंसर है
اس کا ریفرنس ہمیں ضرور بتائیے گا کہ قرآن سے یا حدیث سے آپ نے اسے کہاں سے چیک کیا ہے۔ یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے جو دعا سکھائی تھی وہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 ہے، جسے آیت کریمہ کہا جاتا ہے۔ آیت کریمہ آپ جانتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ جو آیت ہے اسے آیت کریمہ کہا جاتا ہے۔ جب یونس علیہ السلام نے یہ آیت پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا۔ کویسچن نمبر 76، خانپور ڈیم کہاں واقع ہے؟ خانپور ڈیم دریائے ہارو پر واقع ہے۔ خانپور ڈیم خیبر پختونخوا کے ضلع ہری پور میں واقع ہے۔ اس ڈیم کی اونچائی 51 میٹرز ہے۔ خانپور ڈیم 1983 میں بنانا شروع کیا گیا اور 1984 میں اس کی تعمیر کا کام مکمل ہوا اور اسے ساتھ ہی آپریشنل کر دیا گیا۔ کویسچن نمبر 77، پاکستان کی سب سے بڑی جھیل کون سی ہے؟ ویورز یہ موسٹ ریپیٹڈ کویسچن ہے، 99% پیپر میں یہ اکثر ریپیٹ ہوتا ہے۔ ویورز پاکستان کی جو سب سے بڑی جھیل ہے وہ منچھر جھیل ہے۔ منچھر جھیل پاکستان کی سب سے بڑی جھیل ہونے کے ساتھ ساتھ قدرتی صاف پانی کی بھی پاکستان کی سب سے بڑی جھیل کہلاتی ہے۔ منچھر جھیل صوبہ سندھ کے ضلع دادو اور ضلع جام شورو کے درمیان میں واقع ہے۔ منچھر جھیل کا کل رقبہ 350 مربع کلومیٹر ہے۔ ویورز یہاں پر نوٹ کر لیں، اگر آپ وقت کی کمی کی وجہ سے ای ٹیسٹ اکیڈمی سے نوٹس نہیں منگوا سکے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ہماری etest.com.p کے ویب سائٹ سے بالکل فری آف کاسٹ تیاری کر سکتے ہیں۔ آپ کے سامنے ای ٹیسٹ ویب سائٹ میں کانسٹیبل PHP پیپرز کو تیار کرنے کا میتھڈ لکھا ہوا ہے، ان سٹیپس کو فالو کریں اور بالکل فری آف کاسٹ آپ ہماری etest.com.p کے ویب سائٹ سے تیاری کریں۔ اگر آپ چاہیں تو گوگل پلے اسٹور سے ای ٹیسٹ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، بالکل فری آف کاسٹ موبائل ایپ ہے، آپ لوگوں کے لیے فری ہے، لیکن ہم اس کی گوگل کو سالانہ پیمنٹ کرتے ہیں ہزاروں روپیہ۔ آپ سے ہمیں صرف یہی فیڈ بیک چاہیے کہ جیسے ہی آپ ہماری اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا کریں، اسے 5 سٹار ریٹنگ بھی دیا کریں اور کمنٹس میں اپنی سجیشن بھی دیا کریں کہ آپ کو ہماری یہ ایپ کیسی لگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنے آپ کو روزانہ کی بنیاد پر اپ ٹو ڈیٹ رکھنا چاہتے ہیں تو ای ٹیسٹ اکیڈمی کے ان تمام سوشل پلیٹ فارمز کو لائک اور فالو کر لیں، کیونکہ ڈیلی بیسس پر ان تمام پلیٹ فارمز پر ہم ڈیٹا اپلوڈ کرتے ہیں۔ کویسچن نمبر 78، مسجد محبت خان کہاں واقع ہے؟ مسجد محبت خان پشاور میں واقع ہے۔ مسجد محبت خان کو 1630 میں تعمیر کرنا شروع کیا گیا اور 1670 میں اس کی تعمیر کا کام مکمل ہوا۔ مغلیہ دور حکومت کا ایک گورنر تھا جس کا نام محبت خان تھا، اس کے نام کی مناسبت سے اس مسجد کا نام مسجد محبت خان رکھا گیا۔ کویسچن نمبر 79، صوبہ بلوچستان کے پہلے گورنر کا نام بتائیں۔ ویور صوبہ بلوچستان کے پہلے گورنر کا نام لیفٹیننٹ جنرل ریاض حسین تھا۔ ویورز کئی پیپرز میں پہلے، کسی میں دوسرے، کسی میں تیسرے، کسی میں موجودہ گورنر کا پوچھا گیا ہے، نوٹ کر لیں۔ بلوچستان کے پہلے گورنر لیفٹیننٹ جنرل ریاض حسین تھے، دوسرے گورنر گوس بخش رئیسانی تھے، تیسرے گورنر گوس بخش بزنجو تھے، چوتھے گورنر اکبر خان بگٹی تھے۔ اس وقت جو موجودہ گورنر بلوچستان ہے ان کا نام شیخ جعفر خان مندوخیل ہے، جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے۔ کویسچن نمبر 80، مونٹیگو چیمسٹر اصطلاحات کا سال کون سا ہے؟ ویورز مونٹیگو چیمسٹر ریفارمز جو ہیں یہ 1918 میں ہوئی۔ 1918 میں ان اصطلاحات کو تیار کیا گیا۔ ویورز یہ جو مونٹیگو چیمسٹر اصطلاحات ہیں ان کو مونٹ فورڈ اصطلاحات بھی کہا جاتا ہے۔ کویسچن نمبر 81، برٹش انڈین ایسوسی ایشن کب قائم ہوئی؟ برٹش انڈین ایسوسی ایشن 1851 میں قائم ہوئی اور 1854 میں ختم ہوئی۔ برٹش انڈین ایسوسی ایشن کو 29 اکتوبر 1851 میں کولکتہ، بھارت میں قائم کیا گیا۔ کویسچن نمبر 82، رقبہ کے لحاظ سے سب سے بڑا اسلامی ملک کون سا ہے؟ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا اسلامی ملک قازقستان ہے۔ کئی پیپرز میں آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا اسلامی ملک پوچھا گیا ہے، آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا اسلامی ملک انڈونیشیا ہے۔ کویسچن نمبر 83، گڑ سے جو مرے تو زہر کیوں دوں؟ ویورز یہ ایک محاورہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے جو کام نرمی سے ہو سکتا ہے اس میں سختی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کویسچن نمبر 84، ہاتھوں کے طوطے اڑنا۔ ہاتھوں کے طوطے اڑنا کا مطلب ہے حواس باختہ ہونا، بد حواس ہونا یا حیرت زدہ ہونا۔ کویسچن نمبر 85، 9، 13، 22 بتانا کا مطلب کیا ہے؟
9, 13, 22 بتانا کا مطلب ہے ٹال مٹول کرنا۔ کویشچن نمبر 86، زبان خلق کو نکارائے خدا سمجھو، یہاں پر آپشن اے صحیح جواب ہے۔ کویشچن نمبر 87، قاضی کے گھر کے چوہے بھی سیانے۔ ویورز کئی جگہ پہ اگر آپ یہ محاورہ اس طرح سے بھی سنتے ہوں گے، قاضی کے گھر کی مرغیاں بھی پڑھی لکھی ہیں یا مرغیاں بھی پڑھی لکھی ہوتی ہیں، یہ محاورے اس طرح کے استعمال ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں۔ ان کا مطلب یہ ہے کہ قاضی کے گھر کے جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے چھوٹے سے چھوٹا نوکر ہے، وہ بھی آپ کو سیانہ ہی ملے گا، پڑھا لکھا سمجھدار ہی ملے گا۔ یہ محاورے بنے ہوئے ہیں جو ہمارے معاشرے میں اکثر استعمال ہوتے ہیں۔ کویشچن نمبر 88، بوڑھی گھوڑی لال لگام۔ بوڑھی گھوڑی لال لگام کا مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص ایسا بناؤ سنگھار کرتا ہے جو اس کی عمر کے متقاضی ہو۔ مثال کے طور پر ایک بوڑھا شخص ہے یا کوئی بوڑھی عورت ہے، وہ اس طرح کا فیشن کرے، وہ اس طرح کا بناؤ سنگھار کرے جس طرح سے جوان لوگ کرتے ہیں، تو اس صورت میں بوڑھی گھوڑی لال لگام کی جو کہاوت ہے ضرب المثل جو ہے وہ کہی جاتی ہے۔ کویشچن نمبر 89، صورت نہ شکل بھاڑ سے نکل۔ آپشن بی یہاں پہ کریکٹ آنسر ہے۔ صورت نہ شکل بھاڑ سے نکل کا مطلب ہے کہ نہ صورت اچھی ہے نہ شکل، اٹ مینس کہ نہ صورت اچھی ہے نہ سیرت اچھی ہے۔ کویشچن نمبر 90، نام روشن کرنا کا مطلب ہے شہرت ہونا، مشہور ہونا۔ ویورز یہاں پر نام روشن کرنا کا مطلب آپ نام چمکانا، نام کی شہرت ہونا وغیرہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ کویشچن نمبر 91، ترقی پسند تحریک کس ملک سے ہندوستان میں آئی؟ ترقی پسند تحریک یہ روس سے ہندوستان میں آئی۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز ہندوستان میں 1935 میں ہوا۔ ترقی پسند تحریک اردو ادب سے متعلقہ تحریک ہے۔ کویشچن نمبر 92، افسانے کی تاریخ کتنے ادوار پر مشتمل ہے؟ افسانے کی تاریخ 5 ادوار پر مشتمل ہے۔ ویورز اس کے جو میننگ ہے افسانے کے ادبی اصطلاح میں یا لغت کے اعتبار سے، یہ چند پیپرز میں رپیٹ ہوئے ہیں، نوٹ کر لیں۔ ادبی اصطلاح میں افسانہ لوک کہانی کی ایک قسم کو کہا جاتا ہے۔ اگر آپ لغت کے اعتبار سے دیکھیں تو لغت کے اعتبار سے افسانہ کا مطلب جھوٹی کہانی ہے۔ کویشچن نمبر 93، اقبال کی مشہور نظمیں شکوہ اور جواب شکوہ کس مجموعہ میں شامل ہیں؟ اقبال کی مشہور نظمیں شکوہ اور جواب شکوہ علامہ محمد اقبال کی کتاب بانگ درا میں شامل ہے۔ بانگ درا کو 1924 میں شائع کیا گیا۔ کویشچن نمبر 94، امیر کی جمع امرا ہے۔ آپشن بی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ کویشچن نمبر 95، سمر کی جمع اسمار ہے۔ کویشچن نمبر 96، افق کی جمع آفاق ہے۔ کویشچن نمبر 97، ضرب المثل کی جمع ضرب الامثال ہے۔ ویور جس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، یہ 97 کویشچن تھے جو ریڈیبل تھے، ٹوٹل 100 MCQs تھے۔ 3 MCQs جو ہیں وہ ریڈیبل نہیں تھے، اس لیے ہم نے انہیں اس میں شامل نہیں کیا۔ ویورز اگر آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر میں جتنے بھی کانسٹیبل PHP کے یا پاکستان کی کسی بھی گورنمنٹ جاب کے پیپرز جو آنے ہیں وہ تمام کے تمام حل شدہ پیپرز آپ کو مل سکیں، تو آپ ای ٹیسٹ اکیڈمی کا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ جیسے ہی ہم لیٹسٹ پیپر کو حل کر کے اپلوڈ کریں فوری طور پہ اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اس کے ساتھ ہی ویورز ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں لیٹسٹ سوال پیپر کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔